अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, कैसे हैं आप तमाम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा फजल व एहसान है, करम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें कायदे में यहाँ तक आगे हमें लेकर आए। इंशाअल्लाह कंप्लीट भी वही करवाएंगे। ठीक है, तो हमें क्या करना है, बस मेहनत नहीं छोड़नी है। अब देखिए ऑलमोस्ट हमारा कितना सारा हो गया। अब हम आ गए हैं तनवीन। अब ये तनवीन किसे कहते हैं आज हम सीखेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छी अच्छी नियतें कर लीजिए। जो कुछ भी अल्लाह से मांगना है ना, इस वक्त में मांगा करिए। ठीक है, इस वक्त आप नियतें कर कर बैठेंगे तो इंशाअल्लाह जो भी आप मांगेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे देंगे। ठीक है, और दुआ जरूर पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिक नस्तईनु या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है, इस तरीके से इसको अपना मामूल बना लेना है। अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तख्ती नंबर 7, तख्ती नंबर 7, तनवीन। 2 जबर, 2 जेर, 2 पेश को तनवीन कहते हैं। अब इस चीज को आप समझ लें कि 2 जबर का नाम भी तनवीन है, 2 जेर का नाम भी तनवीन है, 2 पेश का नाम भी तनवीन है। यानी कि इन तीनों को मिलाकर एक ही नाम है तनवीन। जब तनवीन कहा जाए तो याद रखना है कि 3 चीजें आ गई, 2 जबर, 2 जेर, 2 पेश, क्योंकि इसी से रिलेटेड आगे रूल्स आएंगे। ठीक है, चलिए 2 जबर, 2 जेर, 2 पेश को तनवीन कहते हैं। 2 जबर, 2 जेर, 2 पेश को तनवीन कहते हैं। अब इसको कैसे पढ़ना है, मेरे साथ पढ़िए, आवाज दीजिए। चलिए, हमजा 2 जबर अन, नून की आवाज आती है। ठीक है, हमजा 2 जबर अन। बा अलिफ 2 जबर बन। ता अलिफ 2 जबर तन। सा अलिफ 2 जबर सन। जीम अलिफ 2 जबर जन। हा अलिफ 2 जबर हन। ख अलिफ 2 जबर खन। दाल अलिफ 2 जबर दन। जाल अलिफ 2 जबर जन। रॉ अलिफ 2 जबर रन। रॉ को मोटा पुर पढ़ेंगे, 2 जबर है ना इसलिए। जेर होगा तो बारीक पड़ी जाएगी। जा अलिफ 2 जबर जन। सीन अलिफ 2 जबर सन। शीन अलिफ 2 जबर शन। सौद अलिफ 2 जबर सन। ज़ौद अलिफ 2 जबर ज़न। तो अलिफ 2 जबर तन। ज़ौ अलिफ 2 जबर ज़न। आइन अलिफ 2 जबर अन। गैन अलिफ 2 जबर गन। फा अलिफ 2 जबर फन। क़ाफ अलिफ 2 जबर क़न। काफ अलिफ 2 जबर कन। लाम अलिफ 2 जबर लन। मीम अलिफ 2 जबर मन। नून अलिफ 2 जबर नन। वाव अलिफ 2 जबर वन। हा अलिफ 2 जबर हन। हमजा अलिफ 2 जबर अन। या अलिफ 2 जबर यन। इस तरीके से पढ़ना है, नून की आवाज को निकालना है, प्रेजेंट करना है। ठीक है, अब मश्क देख लीजिए कैसे हैं। ठीक है, अब पढ़ते हैं, मेरे साथ पढ़िए। पीछे जो रूल्स गए हैं उन तमाम को यहाँ पर अप्लाई करते हुए पढ़ना है। ऑफ वाव जबर कौ, वाव साकिन से पहले जबर है, वाव लीन होगा, कल हमने सीखा था। ठीक है, नरम आवाज के साथ जल्द पढ़ेंगे। औ
لام الف دو زبر لن قولن را زبر را غین زبر غا راغ دال الف دو زبر دن راغدن راغدن را زازر رز را زازر رز قاف الف دو زبر قن رزقن رزقن قاف یا زر قی لام الف دو زبر لن قیلن قیلن یہاں پر یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ ایک الف کے برابر کھینچیں گے. تمام رولز کو بار بار بولنا ہے, یاد رکھنا ہے اس کو, ٹھیک ہے. یاسین پیش یس یاسین پیش یس را الف دو زبر رن یسرن یسرن شین یا زبر شی یا لین ہے شین یا زبر شی حمزہ الف دو زبر ان شی ان شی ان زا واو پیش زو را الف دو زبر رن زورن زورن حمزہ زبر با زبر ب اب دال الف دو زبر دن ابدن ابدن عین سین پیش عس را الف دو زبر رن عسرن عسرن تو یا زبر توئی توئی تو موٹا پڑھیں گے, ٹھیک ہے, تئی نہیں کہنا ہے, توئی را الف دو زبر رن توئی رن تا پیش تو را الف زبر را تو را با الف دو زبر بن ترابن الف مدہ ترابن کاف پیش کو فا پیش فو کوفو واو الف دو زبر ون کوفو ون کوفو ون. اس طریقے سے دو زبر کو پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. نون کی آواز نکالنی ہے. اب یہاں دیکھیے دو زیر کو کیسے پڑھیں گے, چلیے میرے ساتھ آواز دیجیے, ٹھیک ہے. دو زیر کو تنوین کہتے ہیں, جیسے ہم نے دو زبر کو تنوین کہا, اس کو بھی دو زیر کو بھی تنوین کہتے ہیں, ٹھیک ہے. حمزہ دو زیر ان با دو زیر بن تا دو زیر تن سا دو زیر سن جیم دو زیر جن ہا دو زیر ہن خا دو زیر خن دال دو زیر دن زال دو زیر زن را دو زیر رن زا دو زیر زن سین دو زیر سن شین دو زیر شن صاد دو زیر سوین سوین زبان کو موٹی کریں گے, ٹھیک ہے. زو دو زیر زن زبان کی کروٹ لیفٹ سائڈ کے داڑوں کو ٹچ کریں گے. تو دو زیر توین ز دو زیر زن عین دو زیر عین غین دو زیر غین فا دو زیر فن قاف دو زیر عین کاف دو زیر کن لام دو زیر لن میم دو زیر من نون دو زیر نن واو دو زیر ون ہا دو زیر ہن حمزہ دو زیر ان یا دو زیر ین یا دو زیر ین. اس میں آپ کو فرق کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ ہو گیا ین ین اور یہ ان ان منہ کے خالی حصے سے ان ان اور یہ زبان کی بیچ اوپر تالو سے ٹچ ہو کر ین ین اس طریقے سے, ٹھیک ہے. تھوڑا سا فرق ہے, یاد کرنا ہے, ورنہ کبیرہ گناہ ہے. وہ فرق ہے تھوڑا سا لیکن گناہ ہے کبیرہ, تو اسی لیے بہت محنت بھی کرنی ہے, غور و فکر بھی کرنا ہے. اوکے, چلیے ورڈز کو پڑھ لیتے ہیں. عین الف زبر آ دال دو زیر دن عادن غین الف زبر غا سین زیر سی غاسی قاف دو زیر قن غاسقن
अलिफ से पहले आइन के ऊपर जबर की हरकत, अलिफ मद्दा। अलिफ से पहले गैन के ऊपर जबर की हरकत, गैन अलिफ मद्दा। ठीक है, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। इन चीजों को याद करते हुए आगे जाएंगे। शीन जबर श, जीम जबर ज, श ज, श ज, रौ दो जेर रिन, शजरिन। हा अलिफ जबर हा, सीन जेर सी, हा सी, दाल दो जेर दिन, हा सी दिन। लाम वाव जबर लौ, हा दो जेर हिन, लौ हिन, लौ हिन। फा जबर फ, लाम जबर ल, फल। काफ दो जेर किन, फल किन। आइन जबर अ, जाल अलिफ जबर ज़ा, अज़ा। बा दो जेर बिन, अज़ा बिन। लाम जबर ल, हा जबर ह, लह। बा दो जेर बिन, लह बिन। काफ जबर क, बा जबर ब, कब। दाल दो जेर दिन, कब दिन। शीन जेर शी, कॉफ अलिफ जबर क़, शी क़। कॉफ दो जेर किन, शी क़िन, शी क़िन। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम देखेंगे पेश को, क्योंकि तनवीन 3 है ना, 2 जबर, 2 जेर और 2 पेश। तो इसको भी हम देखेंगे और पढ़ेंगे। तीनों को एक साथ प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, क्योंकि बराबर से याद हो जाएगा। 2 जबर को भी पढ़ लेना है, 2 जेर को भी और 2 पेश को भी एक साथ में। ठीक है, अभी पढ़िए मेरे साथ। 2 पेश को तनवीन कहते हैं। पढ़िए। हमजा 2 पेश उन, बा 2 पेश बुन, ता 2 पेश तुन, सा 2 पेश सुन, जीम 2 पेश जुन, हा 2 पेश हुन, खौ 2 पेश खुन, दाल 2 पेश दुन, ज़ाल 2 पेश जुन, रौ 2 पेश रुन। मोटा पुर पढ़ेंगे, 2 पेश है ना रौ के ऊपर, इसलिए। जा 2 पेश जुन, सीन 2 पेश सुन, शीन 2 पेश शुन। सबर के साथ अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, गड़बड़ नहीं करनी है। तमाम चीजों को अच्छे से माइंड में लेते हुए पढ़ते जाना है। सौ 2 पेश सुन, ज़ो 2 पेश रुन, तो 2 पेश तुन, ज़ो 2 पेश जुन, आइन 2 पेश उन, गैन 2 पेश गुन, फा 2 पेश फुन, कॉफ 2 पेश कुन, काफ 2 पेश कुन, लाम 2 पेश लुन, मीम 2 पेश मुन, नून 2 पेश नुन, वाव 2 पेश उन, हा 2 पेश हुन, हमजा 2 पेश उन, या 2 पेश युन, या 2 पेश युन। ये दोनों भी या हैं, ठीक है। अब वर्ड्स को पढ़ते हैं। चलिए। रौ जबर रौ, सीन वाव पेश सू, रौसू। लाम 2 पेश लुन, रौसूलुन। कॉफ जबर क, सीन जबर स, कौस। मीम 2 पेश मुन, कौसमुन। बा या जबर बई, या लीन है, बा या जबर बई। ता 2 पेश तुन, बैतुन। रौ जबर रौ, जीम पेश जू, रौजू। लाम 2 पेश लुन, रौजूलुन। काफ जबर क, रौ या जेर री। रौ को बारीक पढ़ेंगे, ठीक है, जेर है ना इसलिए। और या मद्दा है तो एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। या साकिन से पहले रौ के नीचे जेर है। री। मीम 2 पेश मुन, करीमुन। हा अलिफ जबर हा, मीम जेर मी, हामी। दाल 2 पेश दुन, हामिदुन। आइन या जबर आई, नून 2 पेश नुन, आइनुन, आइनुन। मीम पेश मु, हा या जेर ही, मुही।
तो दो पेश तुन मुहीतुन قاف زبر ق دال یا زیر دی قدی را دو پیش رن قدیرن قدیرن سین پیش سو را پیش رو سورو را دو پیش رن سورورن سورورن. الحمدللہ اس طریقے سے آپ کو پریکٹس کرنی ہے، مشق کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور ساتھ میں ہمیشہ بچوں کو لے کر بیٹھنا ہے تاکہ بچوں کا بھی اچھے سے پریکٹس ہو جائیں، انہیں بھی سمجھ میں آ جائیں کہ کس طریقے سے ادا کرنا ہے کس ورڈ کو اور کون سا لیٹر کس طریقے سے پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، جب آپ مل بیٹھ کر پریکٹس کرو گے تو زیادہ اس میں مزہ بھی آئے گا یاد کرنے میں اور آپ کو جلدی جلدی یاد بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ ہم کل اگلے لیسن کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں بھی آپ کے لیے بہت دعائیں کرتی رہتی ہوں ہمیشہ کہ اللہ رب العزت آپ تمام کو جلد سے جلد صحیح طریقے سے قرآن مجید پڑھنا سکھا دیں. ٹھیک ہے، چلیے ہم کل پھر ملیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.